अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हस्ब हाल लेकर हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ दे रही है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं इंशाल्लाह कोशिश शुरू कर बैठा हूँ कि चंद महीनों में आपके सामने बिल्कुल एक स्मार्ट से बॉय की तरह पेश हूँ और आपको लगे कि वाकई ये स्मार्ट आदमी है। वो जो मुझे मेल करके दोस्त कहते हैं ना कि ये मोटे हो रहे हो, मैं वाजे करना चाहता हूँ कि मैंने डाइटिंग शुरू कर दी है, मगर डाइटिंग महंगी बहुत हो गई है यार। डाइटिंग तो बचत है यार। नहीं यार, बचत कहाँ की आ गई। मुझे चंद दोस्तों ने कहा कि भाईजान वेजिटेरियन हो जाए अगर सेहत ठीक करनी है। अगर तुमने बचत की तरफ से शुरू करना है तो तुम आज अपनी जो 18 रोटियां इसको कम करो, 3-4 रोटियों पे ले आओ, फर्स्ट क्लास और रोटियों की यार देखो यार, ये मुझे बिल्कुल बकरा सा इसने पेंट किया हुआ है। और भाईजान ये नहीं कि मुझे जो दाबड़े में डाल के आगे रख दो मैं खा लेता हूँ, मैं ध्यान के से खाता हूँ, अक्लमंद आदमी हूँ। मुझे दोस्तों ने जब कहा ना कि वेजिटेरियन हो जाओ तो इसका मतलब है कि सब्जी खाना शुरू कर दो। तुम्हें नहीं पता वेजिटेरियन किसे कहते हैं? अच्छा, जो सब्जी खाने वाले होते हैं वो वेजिटेरियन होते हैं। अच्छा, क्योंकि सब्जी को वेजिटेबल कहते हैं। अच्छा, ये तो मुझे भी नहीं पता था जी साहब। इतनी देर से मैं इधर बैठता हूँ, सीखो कुछ तो मैं सिखाऊंगा मैंने तुम्हें। तुमसे कहा था ना कि इस बंदे को कंप्यूटर से दूर रखो, ये बंदा तबाही फेर देगा। अब और फेरना यार, शुरू हो गया ना। कंप्यूटर को दबा करो, तुम लोग ध्यान दो। ड्रेसिंग टेबल का ही तुम्हें पता है, वेजिटेबल का पता ही नहीं तुम्हें। मैं वेजिटेरियन होने के लिए सब्जियां खरीदनी शुरू कर बैठा यार। सब्जियां तो बहुत ही महंगी है यार। उसका बड़ा आसान सा हल है, क्या जी? घर में सब्जियां उगाओ। बहुत अच्छे। पहली बात तो ये है कि ये पहले मशवरा मुझे ऑफ कैमरा कर लेना चाहिए था। इसने अब डायरेक्ट कह दिया, अब परजाई इसकी कहेगी कि नहीं पॉइंट जुनैद तो बहुत इंटेलिजेंट है, वो ठीक कहते हैं, लगाओ सब्जियां। अब बंदा पोछा भी फेरे, कपड़े भी धोए, भांडे भी मांजे और सब्जियां भी उगाए। यार अब हर घर में तो तुम्हारे वाला मामला नहीं है ना। कई बेचारों को तो साथ बेगम के पाँव भी दबाने पड़ते हैं। हर घर में तुम्हारी वाली बात नहीं है। और नहीं यार, फौरन माइंड कर जाते हो। नहीं, यकीनन यानी बहुत से हमारे लोग हैं, हमारे जो भाई हैं, वो अफोर्ड कर सकते हैं घरों में सब्जियां उगाना। और यकीन करो, मैं तुम्हें संजीदगी से बता रहा हूँ कि इस वक्त हमारा मुल्क जिस ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है, बल्कि पूरी दुनिया जिस ग़िज़ाई किल्लत का शिकार है, उसका जो मुख्तलिफ सोल्यूशंस हैं, जो शॉर्टकट सोल्यूशंस हैं, उनमें जो सबसे पायदार है वो यही है कि हम एटलीस्ट अपनी सब्जियां जो हैं वो अपने घरों में उगाएं। ओके, आई टेक इट सीरियस। अब ये बताओ कि कैसे उगाई जाएंगी? जिसके पास जगह नहीं है, बेड़ा छोटा है या है ही नहीं बेड़ा, वो क्या करे जनाब? जिसके पास इतनी जगह नहीं है वो उसके मतबादल ज़राए इस्तेमाल कर सकते हैं। छतों पे सब्जियां उगाई जा सकती हैं यार। लो देखो, मेरी बात छतों पे गुड्डी उड़ाई सुनी है, छतों पे कपड़े सूखने डाले सुने हैं। चलो छतों पे कबूतर रख लिए, उसकी छतरी लगा ली। छतों पे चलो बिल्लियां पाल ली है, सब्जियां खाना कहां से आ गया? अभी कुछ दिन पहले हमारे दोस्त हैं डॉक्टर सईद अशरफ चीमा साहब, मैंने उनका घर देखा है। उन्होंने अपने घर की छत पे 3 मंजिला यानी उन्होंने बकायदा लेयर्स बनाई हुई हैं सब्जियों की। जो है ही चीमे तो संदूक में सब्जी लगा ले। बस फिर कमाल है। सिर्फ चीमों तक की क्या बात है, पूरे यूरोप में तुम देखो कि लोगों ने टीन के वो डब्बे बना के उनमें मिट्टी डाल के, खाद डाल के सब्जियां उगाई हुई हैं। जी, ये एक अपना सोच भी होती है। असल में यही बात तुम ये करने लगे ना, यानी इस बुनियादी तौर पे हमें सोच को तब्दील करने की जरूरत है। आगे बहुत खौफनाक जो एक ग़िज़ाई किल्लत का बहरान है वो पैदा होने वाला है। यानी दुनिया में जितनी भी बड़ी बड़ी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो इस हवाले से काम कर रही हैं, वो ये प्रेडिक्ट कर रही हैं कि अगले 7 से 12 साल के दौरान पूरी दुनिया में खौफनाक किस्म के यानी ग़िज़ाई किल्लत का एक बहरान का सामना करना पड़ेगा पूरी दुनिया को। और उसके लिए ये सब कुछ है जो अपने तौर पर पूरी तमाम मुल्क जो है या माशरे जो है, कौमें, वो टोटके कर रहे हैं, अलगे हुए हैं कि उसका किस हद तक उसका तदारुक किया जा सकता है, कैसे उसका सामना किया जा सकता है। तो हमारे यहाँ ये है कि एक तो अपने घरों में मुर्गियां पालें, और दूसरी बात यह है कि हम ये सब्जियां उगाएं। मुर्गियों की तरफ फिर किस दिन बात कर लेंगे, लेकिन ये जो सब्जियां उगाना है ये बिल्कुल फिजिबल है। अभी 2011 में गालिबन पंजाब हुकूमत ने एक प्रोजेक्ट शुरू किया था किचन गार्डनिंग के लिए। 24 मिलियन रुपए रखे थे इस प्रोजेक्ट के लिए। लेकिन जिस तरह होता है, बड़े बड़े प्रोजेक्ट शुरू किए जाते हैं बड़े जोशो खरोश के साथ,
اور یہ ہمارے شہباز شریف صاحب نے بہت جوش و خروش کے ساتھ اس پروجیکٹ کا آغاز کیا تھا. نہیں وہ یار وہ میٹرو بس والا پول لمبا ہو گیا نا, اس لیے پھر وہ میرا خیال اب ان کو شاید یاد بھی نہیں ہوگا کہ انہوں نے کسی پروجیکٹ کا آغاز کیا. چلو یار یہ پول کے بعد وہ کر لیں گے یار, تم کیوں کسی کے پیچھے پڑ جاتے ہیں؟ نہیں, میں نے اس کی یہ جو پروجیکٹ ہے اس کی صورتحال جاننے کے لیے رابطہ کیا تھا. محکمہ زراعت سے پتا چلا کہ 1,70,000 بیگز فروخت کرنے کا منصوبہ تھا, انتہائی یعنی کم نرخوں پر, تقریباً مفت. اور تقریباً تمام جو افسران تھے ان کو یہ ڈیوٹیاں دی گئی تھیں کہ آپ نے یہ بیگز فروخت کرنے. وہ سارے جو افسران تھے انہوں نے کہا جی کون گھروں گھروں میں جائے گا اور بیگز فروخت کرے گا. لے جاتے ہیں. نہیں, انہوں نے 500 روپے اپنی جیب سے ادا کر دیے تھے اور وہ جو بیگز تھے وہ ضائع کر دیے. اب تم اندازہ کرو کہ 1,70,000 بیگز اگر آج فروخت ہو چکے ہوتے تو کم از کم پنجاب میں 1,70,000 گھر تو ایسے ہوتے جو اپنی سبزی خود پیدا کر رہے ہوتے. بالکل. واہ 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 یار, یہ چھت کے اوپر بہترین سبزی ہوتی ہے. ہر جگہ جہاں پر بھی آپ کی اویلیبل جگہ ہے وہاں پر. ویسے وہ زرعی یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ جب آئے تھے انہوں نے کہا تھا ہم بغیر مٹی کے ٹماٹر پیدا کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, اور یہ میرا خیال ہے سستی بھی پڑے گی. سستی نہیں, بہت سستی پڑے گی یار, مفتی پڑے گی, ذرا محنت ہی ہے نا. ہاں تقریباً مفت پڑے گی. اور سب سے بڑی بات ہمیں یہ جو اعتراض ہوتا ہے کہ جناب اس پہ زہریلے کیمیکلز کا چھڑکاؤ کیا جاتا ہے سبزیوں پر, اور ڈاکٹرز بھی منع کر رہے ہیں, یعنی واپس یعنی پچھلے دور میں جانے کی بات کرتے ہیں کہ جناب یہ بالکل جو آپ یہ جو زہریلی کھادیں اور سپرے ہیں ان سے پرہیز کریں. تو اگر آپ خود آپ اپنی سبزیاں اگائیں گے تو پھر آپ ان سے گریز کر سکتے ہیں. نہیں, جو گھر میں سبزی اگائیں گے سپرے تو اس میں بھی کرنا پڑے گا. اگر آپ نے گوبھی اگائی ہوئی ہے تو سنڈی کو آپ کے گھر کا داخلہ منع تو نہیں, وہ ادھر بھی آگے لگ سکتی ہے. ایک تو یہ کہ آپ نے کئی ایکڑوں پر مشتمل کھیتوں میں تو سپرے نہیں کرنا نا, آپ بہت احتیاط کے ساتھ سبزی کو بچا کر بھی سپرے کر سکتے ہیں. نہیں ویسے بھی میرا خیال ہے کہ سنڈی کو 3-4 سال تو پتہ ہی نہیں چلے گا کہ انہوں نے چھت میں سبزی لگائی ہوئی. چھت میں تو سنڈی سوچ بھی نہیں نہ سکتی کہ اس پر بھی سبزی. سنڈیوں میں نہیں اتنی ٹیکنالوجی جدید ہوئی. تم جا کے بتا دینا سنڈیوں کو. لو یار میں سنڈیوں کی طرف ہوں یا سبزی کی طرف ہوں. اچھا عزیز صاحب, یہ سنڈیاں سیڑھیاں چڑھ کے اوپر جائے گی یہ کیسے؟ اور تمہارا کیا خیال ہے فلائنگ سنڈیاں نکل آئی ہوئی ہیں؟ اصل بات وہ جو کہنا چاہ رہے ہیں جناب سلیم صاحب ہمارے اینکر, یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اپنے گھر کی اگر سبزی ہوگی تو وہ سستی بھی پڑے گی اور کھا کے سستی بھی نہیں پڑے گی. یہ پوری دنیا میں ایسا ہو رہا ہے, یعنی حکومتیں انسینٹیو دے رہی ہیں, لوگوں کو قائل کر رہی ہیں, مائل کر رہی ہیں اس طرف آنے کے لیے. میں ابھی ایک کہیں پڑھ رہا تھا کہ ہندوستانی حکومت نے ان دفاتر کو اور گھروں کو بجلی کے بلوں میں رعایت دی ہے جو لوگ اپنے دفتروں میں یا گھروں میں سبزیاں اگاتے ہیں. امریکہ میں اس وقت کم و بیش 40 ملین لوگ جو ہیں وہ کچن گارڈننگ کرتے ہیں. اب مشل اوباما یہ وائٹ ہاؤس میں سبزیاں اگاتی ہے, بلکہ اس نے تو کتاب بھی لکھی ہے. نہیں خیر اس کا تو قد بھی ذمہ دار جتنا ہے وہ اگا سکتی. ہمیں یہ لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. جس روز بیٹا گرفتار ہوا تھا اسی دن ایوان صدر چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا تھا سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی. میں صدقے جاؤں اپنے مرشد کے. ہائے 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 یار میری بات سنو یار, اب بیچ میں نہ بولا کرو, چلتی تمال میں ہاتھ نہ دیا کرو, تمہاری مہربانی ہے. میری بات سنو, اگر تمہارا اپنے مرشد کے ساتھ رابطہ موجود ہے ان سے پوچھو تو صحیح کہ معاملہ کیا ہے, کھل کے بتاتے کیوں نہیں قوم کو کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے, وہ چاہتے کیا ہے. صاف چھپتے بھی نہیں, سامنے آتے بھی نہیں. یار میرے مرشد سے رابطہ ہوتا تو میں کندھے پہ دم نہ کروا لیتا. کو 3 دن ہو گیا میرے کندھے کے پیچھے پٹھا کھچا ہوا, اور ایسا الو کا پٹھا کے پیچھے ہو کے کھچا ہوا ہے, بندہ دبا بھی نہیں سکتا ادھر. پلیز یہ نہ بتانا کہ کیوں کھچا ہوا ہے. اس کو اپنی موجیں لگی ہوئی ہے. مجھے واقعی 3 دن سے ٹینشن لگی ہوئی ہے. وہ اس وقت سے یہ ڈھونڈ رہا ہے کہ اس کا بجتی پوائنٹ کدھر ہے. وہ جیسے مستری نہیں ٹیسٹر پکڑ کے ڈھونڈتا کہ کہاں کا پوائنٹ بند ہے. تمہیں میری بجتی کی پڑی ہوئی ہے, میرے مرشد کی انا دیکھو یار. 1.5 مہینہ پہلے جب ان کے بیٹے کو گرفتار کرنے لگے تھے اسی وقت انہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ میں چھوڑتی ہوں ایوان صدر. تمہیں پتہ نہیں ایوان صدر تم نے دیکھا نہیں ہوا, وہ چھوڑنا کو معمولی کام نہیں, جتنا وہ لیوش اور خوبصورت اور جتنا بڑا ہے. تمہاری کو بڑی سفارش ہو, تمہیں ایوارڈ ملے تو تم جاؤ نا ایوان صدر. مجھے یہ بتاؤ کہ 1.5 ماہ پہلے تمہارے مرشد کا بیٹا گرفتار ہوا تھا, اس وقت کیوں نہیں چھوڑ دیا تھا؟ اتنی دیر کیا کرتے رہے, کیا سوچتے رہے؟ بہت اچھے یار, تمہیں نہیں پتا مرشد کا کو تھوڑا کھلا رہا ہے. مرشد کے تو ہیئر برش ڈھونڈتے 1.5 ہفتہ لگ گیا انہیں, اتنے ہی آدھا ہے.
को 2-2.5 लाख पेंट कोट इकट्ठा करना, उनको पैक करना, जराबें सारी अपनी इकट्ठी करके उनको गंढ मार के रख, पैर एक गुआच जाए तो जराब ही आया हो जाती है। ये सस्ती जराबों की खैर होती है, एक पैर गुआच जाए तो खैर है। जो जराब ही इतनी महंगी खूबसूरत जराब हो खुशबुओं वाली, उसको गंढ मार के रखना पड़ता है। ऊपर से मेरे मुर्शद की बुनियाने यार वो भी उतनी होगी यार है जितने सूट है। हाँ, मैचिंग बनियाने होते हैं। और क्या, अब मजाक ना करो, मैचिंग बनियाने, सस्ती बनाने पहने वाले लोग। मेरे मुर्शद क्वालिटी वाली बुनियाने पहनते हैं। अच्छा। ये अनवर मसूद साहब वाली बुनियाने नहीं है, पांदी तो पैंदी नहीं, लांदी तो लेंदी नहीं, ले जे तो दूजी बारी पानी जोगी रहिंदी नहीं। जितना खिला रहा है जाहिर है उतना टाइम ही लगना है ना पैकिंग करते हुए। अभी तो अल्लाह का शुक्र करो मेरे मुर्शिद ने अद्धे से ज्यादा अपने नवे सूट राजा परवेज अशरफ को दे दिए। अच्छा जी जनाब, उनकी अब इधर से चिट्टे भी नहीं थी उतरी। और मेरे मुर्शिद राजा साहब को ये बताना भी भूल गए कि राजा जी ये सूट पहनने से पहले ये चिट तार लेते हैं। अच्छा राजा साहब के येन में यही है कि ये चिट लगी हो तो सूट नवा रहता है। अच्छा, इसलिए वो चिट दिखा दिखा के तकरीर करती है कि मैं नवा अपना खरीदी है। देखो मेरी बात सुनो, अगर कल से कोई मीटिंग में लेट आया, इधर मेरी तरफ देखो, इधर ना देखो, मेरी तरफ देखो, कल से अगर कोई मीटिंग में लेट आया तो मैं उसे कह तो नहीं सकता कि तुम मीटिंग में लेट आए हो, मगर आया वो लेट ही होगा। इमरान खान का अमन मार्च, आहा, खुर्शीद कुसूरी सारे रास्ते अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी से बाहर ना निकले और शाह महमूद कुरैशी तमाम वक्त पीटीआई के मीडिया सेल को अपनी वीडियो बनाने की हिदायत देते रहे। लो भाई, बेहद अफसोस है हमें। एक तो आप मीडिया वाले बात का बतंगड़ बना देते हैं। भाई खुदा के लिए कुछ तो ख्याल किया करो। हम तो सारे रास्ते कैमरामैन से यही कहते रहे कि मियां सिर्फ इमरान खान साहब को कैप्चर करो, करो, जल्दी करो। और आप लोग देखिए क्या कहना शुरू हो गए। भाई अगर हाथ के लहरावे में हमारा अपना चेहरा आ गया तो इसमें कहां से खुद नुमाई हो गई? हाथ के लहरावे में। और वैसे भी सारे रास्ते कहां भाई, मियां वाली तक तो चलो हम भी तरोताजा थे, कैमरे को फेस कर सकते थे। जो ही वजीरस्तान शुरू हुआ, हमें क्या जरूरत थी कैमरे के आगे मुंह करने की? और कसूरी साहब तो अपनी बुलेट प्रूफ गाड़ी से ही नहीं बाहर निकले। मैंने तो सुना है कि गाड़ी से बाहर भी नहीं निकले और अंदर से ही सलंसर के ऊपर मुंह रख के परवेज मुशर्रफ के खिलाफ नारे लगाते रहे। परवेज मुशर्रफ के खिलाफ? हाँ हाँ, इसमें जोर परवेज मुशर्रफ पे है। क्योंकि बाहर से किसी मेरा ख्याल है खीरियों वाली रेडी वाले ने कह दिया कि ओ भाई जी जेड़ा परवेज मुशर्रफ ना हुंदा सी। मैंने तो सुना है रास्ते में इनकी गाड़ी के नजदीक एक नारियल की रेडी वाला आया है, उसको कानों पे हाथ रख के कहना शुरू हो गया, परे ले जा गरीबी पाट जाती होती है। बल्कि मैंने सुना है कि इन्होंने अपनी गाड़ी की पिछली स्क्रीन पे कागज पे लिख के लगाया हुआ था, मैं तो उनका भाई हूँ खुर्शीद महमूद कसूरी पिछली गाड़ी में। ये क्या बात? यार बहाना ही लगाना होता है ना। वो लतीफा नहीं तुमने सुना, मच्छर की और मक्खी की शादी हो गई। अच्छा। लो जी, शादी के बाद मच्छर बेचारा बाहर गली में फिर रहा था, उसके दोस्त ऊपर से आ गए, उन्होंने कहा यार मच्छर है तुम्हारी शादी हो गई है, वो घर क्यों नहीं जाते? आगे से कहता भाई यार वो परजाई आपकी अंदर माउस पेन लगा के बैठी हुई। चाहे तो मेरे हलके से इलेक्शन लड़ लें। एजाजुल हक ने तलाल अकबर बुगटी को पंजाब से इलेक्शन लड़ने की पेशकश कर दी। अगर तलाल अकबर बुगटी साहब ने इजाजुल हक साहब से पूछ लिया कि आपका अपना हलका कौन सा है तो क्या बताएंगे इजाजुल हक साहब? क्या मतलब है? इजाजुल हक साहब खुद रावलपिंडी में अपना हलका छोड़ के भावल नगर से इलेक्शन लड़ते हैं। हाँ, मुझे याद आ गया। उनको तो भावल नगर वाले कहते हैं कि चलो कोई गल नहीं, तुहानू नहीं लड़न देंगे, अपने महल्ले च इधर आ जाओ। अच्छा, ये जो फिर तलाल भुगटी साहब को उन्होंने सुलह मारी है, ये तो मेरे ताए वाली सुलह हो गई ना। क्या मतलब? वो मेरा बड़ा ताया जो है ना, उसने को भैंस रखी हुई है, ना को गल, ना बात, बकरी भी नहीं को रखी हुई, 2-3 कुकड़ियां रखी हुई है। अच्छा। रास्ते में जाते हुए हर बंदे को हमें कहता जाता है लस्सी चाहिए होगी तो लै जी आके। अम्मा लस्सी चाहिए तो लै जी। फिर बाप फिर अगे से कहीं डाडा बंदा भी टक्कर ही जाता है। टक्कर गया कि डाडा बंदा फिर बताया मेरे को, क्या गल सुन, ए लस्सी दी सुलाई मारदा रही ना, मैं तो तेरे वेड़े च झाती मारी ही, सिर्फ कुकड़ियां फिरन डईयां हन, तू लस्सी दा आमलेट बना के देना है या फ्राई लस्सी देना है?
ਤਾਇਆ ਵੀ ਆਗੇ ਸੇ ਹਟਾਣੀ ਕਰਦਾ ਹੋਇਆ ਆ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਪਿਆ ਦਿਆਂ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਏਡੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ कहता हो भैंसे तो है नहीं तुम्हारे पास लस्सी लट्ठे की बनाते हो हद हो गई है आ तो है ही पिया देंगे तेन चौरियां लमका के पिया देंगे यहाँ में लेनी एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। सरकार लम्हा फिक्रिया ये है कि हम लोगों ने अपने हाथ से वो काम करना भी छोड़ दिए हैं जो आज से चंद साल पहले तक हम बआसानी अपने हाथों से कर लिया करते थे और हम किसी के मोहताज नहीं हुआ करते थे, किसी मैकेनिक के, किसी इलेक्ट्रिशियन के, किसी प्लम्बर के। आज हम मामूली कामों के लिए भी, चाहे वो मर्द हैं चाहे वो खवातीन हैं, हम मामूली कामों के लिए, अपने छोटे छोटे कामों के लिए भी इन लोगों के मोहताज होकर रहे। हाय हाय, ये तो तुमने मेरे दुखते काम पे हाथ रख दिया। अच्छा, अमान से मैं इतना शौकीन होता था छोटे होते हुए खुद काम करने का, मुझे याद है कि मैं अल्लाह ताला ने तुम्हारे शौक ही बड़ी उम्र में पूरे कर दिए यार। अल्लाह क्या मतलब है सारे काम अपने हाथ से करने वाला। मेरा मतलब है कि यार सीरियसली यार लिया करो खुदा के लिए। मैं ही नहीं, मेरे जैसे जितने भी यंग मैन होते थे वो खुद स्टूल पे चढ़ के पंखा ठीक कर लेते थे, बल्ब ठीक कर लेते थे, स्विच ठीक कर लेते थे, इवन मोटर जो घर में लगी होती थी इसको भी छोटा मोटा नुक्स खुद ही ठीक कर लेते थे। बल्कि मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है, ये मैं वाकई तो मैं सच्ची बात बताने लगा हूं कि हमारे घर में कोई मिस्त्री लगता था ना, अगर जिसे राज कहते हैं, ये ईंटे शींटे लगाने वाला, तो मेरे बाल साहब उसको अल्लाह बख्शे वो उस मिस्त्री को कह दिया करते थे कि यार मजदूर लाने की जरूरत नहीं, 4 मजदूर हैं घर में, हम 4 भाई, चारों के चारों उसके साथ काम कराते थे। अच्छा, जब काम करवाते थे तो सीखते भी थे काम। आज तुम देख लो कि हमारे घर में कोई अगर मैकेनिक या कोई प्लम्बर या मिस्त्री को काम कर रहा है तो हम खुद भी और हमारे बच्चे भी आराम से अंदर आके वीडियो गेम खेलने लग जाते हैं या टीवी देखने लग जाते हैं, उनकी कोई दिलचस्पी नहीं होती। कमरे में बंद कर देते हैं, कमरे में बंद होकर बेटे मिस्त्री आ गया, आप कमरे में चले जाए और जाके कंप्यूटर लगा ले जाओ मेरा बेटा। हाय हाय हाय, और सिर्फ कंप्यूटर के अलावा कख याद ही नहीं, पता ही नहीं रहा लो बच्चों को घर के मामला। सिर्फ कंप्यूटर ठीक करना आता है, वो आता है, वो आता है बस, और कुछ नहीं ठीक करना आता, इसलिए खुद भी नहीं ठीक रहे। अच्छा, इस सूरत हाल की मेरा ख्याल है कि जिम्मेदारी जो है वो भी हम पे ही आयद होती है, माँ बाप पे, कि हमने बच्चों पर इतना ट्रस्ट ही नहीं किया या बच्चों को इतना तानाशानी का आदी बना दिया है कि नहीं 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 ये काम नहीं करना। माओ ने बच्चियों को, आज से कुछ अर्सा पहले तक बच्चियां मतलब कम उम्री में सब कुछ घर के काम कर लिया करती थी, खाना पकाने से लेकर सीने परोने तक। सर पहले यही सीखने का काम घर से शुरू होता था, लेकिन अब इसे भी सिखाने के लिए इंस्टीट्यूट्स बन गए हैं जहाँ पे शॉर्ट कोर्सेज होते हैं। हाँ, ये बच्चियां खाना पकाना, ये वो वालदैन जो माएँ जो होती थी घर में वो सिखा दिया करती, जो भी खाना पकाता था। हाँ, या जो क्या मतलब यार मतलब घर बात जारी रखा करो यार, तुम मुझे ईमान से जो रास्ते चलते हुए घोड़े को छांटा नहीं मारते। तो मेरी नॉर्मल बात का भी उल्टा मतलब निकाल लेते हो। नहीं, बड़ी नॉर्मल बात करते हो तुम, ये जो अभी तुमने की है ना, या जो भी पकाता था घर में वो वाला है ना, खामद के अलावा आके को जिन पका जाता है हांडी, खामद के अलावा जाहिर है एक बंदा अंदर से कॉन्शियस है तो वो पकड़ता है ना बात को। मैं कहना ये चाह रहा हूं कि बच्चियों को माएँ बड़ी तरबियत दिया करती थी, बच्चों को, लड़कों को बाप बड़ी तरबियत दिया करते थे, माँ बड़ी तरबियत ट्रेनिंग करती थी उनकी बच्चियों को। खाने वाने के अलावा यार सिलाई कढ़ाई में, मुझे याद है अब कहीं वो कुरैशी वाला वो रेंगी नहीं देखा लकड़ी का जिसमें कपड़ा फंसा के लगी होती थी, कढ़ाई कर रहे होते थे। कभी अब किसी घर में तुम्हें वो सिलाई नजर आई है, सिलाइयां और साथ वो उनका गोला। अच्छा, अब ये भी कई लॉजिक पेश करते हैं, नहीं जी स्वेटर हो ही बड़ा सस्ता किया है घर में, क्या जरूरत है। हालांकि ऐसी बात नहीं, जितना सस्ता वो स्वेटर पड़ता था वो आज भी उतना ही सस्ता पड़ता है। सस्ते के अलावा उसमें मोहब्बत शामिल होती थी बुनने वाले की। यार मोहब्बत ना बीच में डालो यार, तुम तो बिल्कुल ही ईमान से परजाई से बहुत ही डरते हो। ये अब तुम बदला ले रहे हो यार। बदला नहीं ले रहा यार, मोहब्बत के अलावा तुम सस्तापन उसका देखो। मुझे याद है बड़ी अच्छी तरह कि जो खवातीन होती थी वो लंडे से पुराने स्वेटर लाती थी, उनको गर्म पानी में धो के अच्छी तरह उसको बेहतरीन वाश करके उसकी ऊन खोल के उसको फ्रेश ऊन बना के गर्म पानी से वो जरा फूल जाती थी, फिर फ्रेश हो जाती। वो सस्ती बहुत पड़ती थी बल्कि मुफ्त ही पड़ती थी। अच्छा, वो बेचारियां घर बैठ के सिलाइयों के साथ स्वेटर उन्होंने के सारे बच्चों को,
امامت کو, بلکہ دوسرے گھروں میں بہنوئی کا, مامے کا, چاچے کا سویٹر بھی ہونے دیتی تھی. اچھا, پچھلے دنوں برطانوی اخبار میل میں ایک مختلف ایج گروپس کا انہوں نے سروے کیا ہے, جس میں بتایا گیا ہے کہ تقریباً 70% جو نوجوان ہیں, برطانوی نوجوان, ان کو بٹن ٹانکنا نہیں آتا. تو برطانوی کیا, یہاں کے بھی کئی نوجوانوں کو نہیں آتا بٹن ٹانکنا. آپ بٹن کی بات کریں جی صاحب, لڑکوں کو لیسز باندھنے نہیں آتے. یہ تم نے تو ویسے بات کیا, خدا کی قسم اسے بھی نہیں باندھنے آتا. میں ایک دن اس کو لیسز باندھتے ہوئے دیکھ رہا تھا, میری ہنسی نکل گئی. وہ تسمے کا مور سا بنا کے نا, اس کے اندر سے پھر اس کو ایسے گزار رہا ہے. مجھے ایسے لگ رہا ہے پتہ نہیں کو پین میں سے ہی پار رہا ہے, یہ کیا کر رہا ہے. اس سروے کے مطابق سنو تو صحیح ہے, جس فضول میرے پیچھے پڑ گیا. نہیں یہ سچ ہے کہ نہیں, مجھے واقعی نہیں آتا. اس سروے کے مطابق 90% جو برطانوی بچے جن کی عمریں 8 سال سے کم ہیں, ان کو لیسز باندھنے نہیں آتے. بس صرف 8 سال سے کم رہنے کے لیے تسمے باندھنے نہیں سیکھ رہا ہے. اچھا, پہلے خواتین جو ہیں وہ بچیوں کو توجہ دینا شروع ہو جاتی تھی. بیٹیاں جب, مجھے یاد ہے کہ پونی کو ہونی شروع ہو جاتی تھی نا بچی کی, اور گت بننی شروع ہو جاتی تھی, پھر ماں کو بچی کی پڑ جاتی تھی. صحیح, بالکل. اس کی وہ تیاری شروع کر دیتی تھی کہ اسے کس طرح میں نے ایک مکمل خاتون بنانا ہے, کار بار سنبھالنے کی, اس کو کیسے ٹریننگ دینی ہے. اب کیا ہے, اب کیوں نہیں بڑا ٹریننگ دیتی, اس لیے کہ خواتین کے اپنے شوق ہی نہیں پورے ہوتے. بچیاں بھی ان جتنی ہو گئی ہوتی ہیں, ان کی اپنا سرخی پاؤڈر ہی نہیں موقتا. ہاں, میں نے کئی خواتین کو دیکھا, بزرگ ترین خواتین, میری مائیں ہیں, میری بہنیں ہیں, میں بڑے ادب کے ساتھ ہری کروں گا, اس عمر میں بھی وہ سرخی لگا رہی ہوتی ہیں جس میں 1.5 گھنٹہ پکڑ کے ہونٹ چونکہ بیچارہ بزرگ ہو گیا ہوتا ہے, کھینچ کے اس کو ایسے لگا رہی ہوتی ہیں. مطلب جتنی دیر میں وہ سرخی لگاتی ہے نا, اتنی دیر میں وہ بچی کو گوبھی گوشت بنانا سکھا سکتی ہے. اور باپ صرف لاڈ پیار کی وجہ سے اپنے بیٹے کو کام کاج نہیں سکھاتا, یہ کام کاج سیکھنے نہیں دیتا. ہاں یار, میں نے ایسے بندے دیکھے ہیں کہ نوکر اگر بچے کو نام سے بلا رہا ہے تو پاس سے جھاڑ دیتے ہیں کہ تم نے کیوں اس کو ارشد کہا, ارشد صاحب کیوں نہیں کہا. حالانکہ نوکر بزرگ ہے, بچہ ارشد چھوٹا سا ہے, نہیں اس کو صاحب کہو. بھائی اس بیچارے نوکر نے تو تنہا لینی ہے, اسے کیا, اس کو ارشد صاحب کیا, ارشد سے پہلے بھی صاحب لگوا لو, صاحب ارشد صاحب کو کہہ دے گا. اپنا بچہ جو اتنی سی عمر میں آپ اسے کہہ رہے ہیں کہ اسے صاحب ہی کہا جائے, چھوٹی سی عمر میں ہی آپ اسے صاحب کے 2 مچھلے میں پھنسا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کو صاحب سے زیادہ بڑی عزت عطا فرمائے, اللہ پاک کرم کرے اس پہ. مگر دھوپ اور چھاؤں دونوں چیزوں کی بچوں کو عادت ڈالنی چاہیے. بالکل. ناظرین, یہاں میں لینی ایک چھوٹی سی کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. حسب ڈاک کے لیے تیار ہیں جی صاحب؟ جی. پہلی میل ہمیں سرگودا سے سبحان نے لکھی ہے, لکھتے ہیں سلام حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام. جنید صاحب, ود ڈیو ریسپیکٹ, آپ خود ہی اپنے شو میں کہتے ہیں کہ ہم تب تک ترقی نہیں کر سکتے جب تک ہم غلط کام کے خلاف بولیں گے نہیں. جب رزاق نے آ کر حفیظ کی بات کی تب آپ کہنے لگے کہ کوئی برا یا غلط کام بھی کر رہا ہو تو چپ رہنا چاہیے, آخر یہ کیوں؟ میں نے کل یہ نہیں کہا تھا کہ اگر کوئی غلط یا برا کام کرے تو بھی خاموش رہنا چاہیے. میں نے یہ کہا تھا کہ ڈسپلن کا تقاضا یہ ہے کہ عبدالرزاق کو ایٹ لیسٹ اس انداز میں ریئیکٹ نہیں کرنا چاہیے تھا. ذاتی طور پہ مجھے اور بھی اس طرح کی بہت زیادہ میلز اور میسیجز کل آئے ہیں کہ جناب آپ نے عبدالرزاق کی مخالفت کی ہے. میں عبدالرزاق کا خود بہت بڑا فین ہوں, اور میں یہ سمجھتا تھا عبدالرزاق کی جگہ بھی بنتی تھی ٹیم میں, لیکن میں نے صرف یہ کہا تھا کہ عبدالرزاق کو اس انداز میں کپتان کے بارے میں بیان بازی نہیں کرنی چاہیے تھی. اور بے شک آپ عبدالرزاق کے حمایتی بھی ہوں, آپ یہ چاہتے ہو کہ عبدالرزاق کو کھیلنا چاہیے تھا, لیکن میرا خیال ہے کہ پھر بھی آپ اس بات کو جسٹیفائی نہیں کر سکتے کہ عبدالرزاق کو اس طرح کی بیان بازی کرنی چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. ویسے بھی جو ادارے ہوتے ہیں یا جو اس طرح کے آپ کسی جگہ پہ کام کر رہے ہیں جہاں پہ ایک ذمہ داری کسی دوسرے کے پاس ہے, تو آپ وہ ذمہ داری خود نبھانے کی کوشش کریں تو پھر ادارے بریک ہوتے ہیں, اصول ادھر کے بریک ہو جاتے ہیں, ادھر کے قوانین بریک ہوتے ہیں. بس ہمیشہ اس بات کا خیال رکھا کرو. بڑی مہربانی. وہی میں آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ جب ایک دانشور بول رہا ہو تو اینکر کو نہیں ضرورت بیچ میں اپنا لوچ تولنے کی. یہ دیکھو, اگر میں نے لوچ تل دیا ہے تو تمہیں کیا تکلیف ہے بھائی بیچ میں بولنے کی؟ ایک دانشور کا لوچ ہے, وہ تلے یا تلے, تمہیں کیا؟ اچھا جی, نیو یارک سے ساجد لکھتے ہیں
جب حسب حال لگتا ہے تو میں پارٹی کرتا ہوں جس میں 2 پلیٹس کھانا کھاتا ہوں, ایک عزیزی صاحب کے حصے کی اور دوسری اپنے حصے کی. ماشاءاللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح صحت تندرستی عطا فرمائے اور آپ اسی طرح خوش خوراک رہیں. یہ بھی صحت ہوتی ہے, اچھی خوراک کھانا بھی. کیا حسب دیکھنے کا سٹائل ہے. عزیزی صاحب کی پلیٹ کھانے سے میرے کپڑے مجھے تنگ ہوتے جا رہے ہیں, اس لیے اب عزیزی صاحب اپنے کپڑے مجھے بھیجنے کے لیے تیار رہیں کیونکہ دگنا کھانا کھانے کی وجہ سے میرا وزن بڑھتا جا رہا ہے. بہت اچھے. یعنی یہ بیچارے کو تکلیف دینا کہ ادھر سے کپڑے بھیجے, یہ تکلیف نہ کرنا کہ جو کے حصے کی پلیٹ خود کھا جاتے ہو وہ کو بھیج دیا. اس طرح تو کل کلاں کو یہ بھی کہہ دے گا کہ بھائی جی میں یہاں پہ سوئٹزرلینڈ میں کے حصے کی سیر کرتا ہوں, اس لیے کو چاہیے کہ اپنا سکوٹر اب مجھے بھیج دے. ویسے عزیز صاحب جو آپ کے سکوٹر کی حالت ہے نا, یہ غلطی کوئی نہیں کرے گا. بہت اچھے. تو کپڑے کون سے میں ہیرلڈ سے منگواتا ہوں جو بھیج دوں. اجی جی رائنا شاہد لکھتے ہیں, سلام حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام جناب. عزیزی انکل, یہ جنید انکل ویسے تو بڑے دانشور بنتے ہیں مگر آپ کی باتوں پہ ایسے ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو رہے ہوتے ہیں کہ ہم بچے بھی یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ جنید انکل کب بڑے ہوں گے. ہائے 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 ہائے, کیا یار اس بچے نے, دوبارہ رپیٹ کرو اس کو. ایسے آپ کی باتوں پر ہنس ہنس کے لوٹ پوٹ ہو رہے ہوتے ہیں کہ ہم بچے بھی کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ جنید انکل کب بڑے ہوں گے. میں اس کی باتوں پہ نہیں, میں اس کی سیریس باتوں پہ ہنس رہا ہوتا ہوں. یہ خاموش بیٹھا ہوتا ہے, میں اس کی طرف دیکھ کے ہنس رہا ہوتا ہوں. ہاں جی, میری سیریس باتوں پہ ہنستے ہیں. ابھی میں نے کل پر سے بتایا نا, پٹرول پھر مہنگا ہو رہا ہے. بہت ہنسے ہیں, بہت ہنسے ہیں. میں نے کہا یار رونے والی بات ہے. کہتے نہیں پٹرول تو مہنگا ہوتا ہی رہتا ہے, میں اس لیے ہنس رہا ہوں کہ تم کہہ رہے ہو. اچھا جی, اگلا میسج ہمیں سلمان محمود قاضی لکھ رہے ہیں, لیکن یہ نہیں بتایا کہ کہاں سے لکھ رہے ہیں. لکھتے ہیں, جنید صاحب, عزیزی صاحب, آپ دونوں شو کے دوران ایک دوسرے کے جانی دشمن لگتے ہیں لیکن تارنے والے بھی قیامت کی نظر رکھتے ہیں. ظاہر ہے. دونوں کے چہروں پر ایک دوسرے کے لیے احترام اور محبت چھپائے نہیں چھپتی. سنیں تو صحیح, آگے سنیں. میرے چہرے پہ رحم کے جذبات ہوتے ہیں. اب تو دونوں کی شکلیں بھی ملنا شروع ہو گئی ہیں. یہ تصویر ملاحظہ فرمائیے, دیکھیے ذرا میرے جیسی شکل ہوتی جا رہی ہے, یہ بھی اب خوبصورت ہو جائے گا. مزے کی تصویر. ویری نائس, ویل ڈن. بہت اچھا یار, میں اتنا اپنا, تم اتنے سمارٹ نہیں, میں یہ ویری ویل ڈن. یہ کس کی تصویر ہے؟ بات سنو, تم پر اس سے بڑا احسان اور میرے ساتھ اس سے زیادہ سنگین مذاق آج تک کسی نے نہیں کیا ہوگا. بہت اچھے. میرے بالوں کا بیڑا گرک کر دیا, تم آسان کہہ رہے ہیں. تمہارا بس صرف بالوں تک چلے گا. ہائے ہائے ہائے, دکھانا ذرا ایک دفعہ پھر. یہ دیکھیں جی, یہ ہے کون؟ مجھے تو کوئی سوازی لینڈ کا کلچر منسٹر لگ رہا ہے. ہاں, ادھر کے کلچر منسٹر فنکشن میں خود بھی ڈانس کرتے ہیں. اب میری بات سن, یہ جھکتے تم اپنے آپ کو لگا رہے ہو, مجھے لگا رہے ہو. یہی تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہے کہ آپ منسٹر سا بھی لگتا ہے, ڈانسر سا اس بھی لیے لگتا تو کہہ رہے ہیں دونوں کی شکلیں ملنا شروع ہو اب گئی تم ہیں. خود سوچ لو, منسٹر کس وجہ سے لگ رہا ہے اور ڈانسر کس وجہ سے لگ رہا ہے. ہاں بس. معزز خواتین و حضرات, اس طرح کرتے ہیں یہ منسٹر. اصل میں یہ جنیزی کی تصویر بنائی ہے, یا جنیزی کی ہے یا پھر جنید عزیز کی ہے. ناظرین, یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین, مختلف ملکی معاملات پر بات کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما جناب جہانگیر بدر صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فرسٹ آف آل جنید صاحب, I congratulate to my nation کہ ہاف لیٹر اپروو ہو گیا ہے. اچھا, جو آپ نے سوئس حکام کو لکھنا تھا. جی, ہاف لیٹر کورٹ نے اپروو کر دیا ہے اور یہ میرا خیال ہے بھیجا جا سکتا ہے. نہیں بدر صاحب, لیٹر تو ہاف نہیں نا بھیجا جا سکتا, لیٹر تو پورا بھیجنا پڑے گا. میں معافی چاہتا ہوں, اگر ہاف بوائل انڈا کھایا جا سکتا ہے تو ہاف اپروو لیٹر بھی بھیجا جا سکتا ہے. بدر صاحب, لیٹر پر اعتراضات کیے گئے ہیں. جی ٹھیک ہے, کوئی بات نہیں, ہاف لیٹر اپروو ہے, اسے بھیجنا تو چاہیے نا. مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے کہ جب میں میٹرک کا امتحان دے رہا تھا تو لیٹر ہی آیا تھا ایگزام میں, ایک کویسچن, میں نے ہاف لیٹر ہی ٹھیک لکھا تھا.
मुझे 10 में से 7 लंबड़ मिल गए थे। अच्छा। और हमें इस वक्त भी 10/10 नहीं चाहिए, 7 ही मिल जाए तो बहुत है। इसलिए मेरा ख्याल है कि लेटर अप्रूव है, उसे भेजना चाहिए स्विट्जरलैंड। और एतराज भी कोई इतना तगड़ा नहीं लगाया उन्होंने। तीसरे पैड़े पे जिस पे एतराज लगाया वो सिर्फ इतना है कि हमने तीसरे पैड़े में खत की खूबसूरती बढ़ाने के लिए एक शेर लिख दिया। क्या? वो क्या कि जी, खत लिखना ना लिखना फिर लिख लिख के लिखना, खबर गर्म रखने का है एक बहाना। अच्छा। ये चूंकि इस सिचुएशन में फिट आ रहा था इसलिए हमने लिख दिया। वैसे आप लोगों को अब लेटर की कोई इतनी फिक्र नहीं करनी चाहिए। राजा परवेज अशरफुल मखलूकात आ गए हैं। मेरा मतलब है राजा परवेज अशरफ आ गए हैं। ये समझदार आदमी है, ये को अच्छा रास्ता निकाल लेंगे। अच्छा, राजा साहब समझदार आदमी। जी जी, ऐसे समझदार के मेरे साथ फोन करके मशवरा करते हैं कि बदड़ी यार बड़ा फंसे। बहुत समझदार आदमी है। सुबह सुबह उठ के रोजाना ग्रीन टी में नींबू निचोड़ के पीते हैं। अच्छा। इतने समझदार आदमी है। एक दफा हम इकट्ठे सफर करने लगे इस्लामाबाद का, तो मैंने गाड़ी के टायरों में 40-40 पाउंड हवा बढ़वाई। मुझे कहने लगे सफर लंबा है, 10 को पाउंड एक शापड़ में भी पैक करा दो। अब इस दूर अंदेशी को आप सियासी बसीरत नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे। अच्छा, आप अचानक राजा साहब के फैन हो गए? जी, मैं तो उस वक्त से उनका फैन हूं जब से मुझे ये पता चला कि उनके और मेरे खिताब का नंबर 1 ही है। वैसे भी आपने कब मुझे उनके साथ दस्तों गिड़ेबां होते हुए देख लिया। ये मेरा ख्याल है उन दिनों की बात है कि जब वजारत उज़्मा के उम्मीदवार को चुनना था और मैं चूंकि उनसे बेहतर कैंडिडेट था और उनके नाम पे लोग गौर करना शुरू हो गए थे। और आपके नाम पर भी गौर हो रहा था? नहीं, कमर जमान कायड़ा साहब का नाम था। मेरा चूंकि लिस्ट में नाम ही नहीं था, इसलिए शायद लोग ये समझ रहे थे कि मैं उनके साथ अरेंज हूं। अच्छा फजल साहब, ये बताएं, इलेक्शन आने वाले हैं, पीपल्स पार्टी क्या करेगी? बहुत अच्छे, आप इधर भी वही बातें लेके बैठ गए हैं जो मैं घर में सारा दिन सोचता रहता हूँ। क्या मतलब? मेरा मतलब है कि हम प्लान कर रहे हैं आजकल के इंशाल्लाह इलेक्शन में पीपल्स पार्टी क्या करेगी और इंशाल्लाह बड़ी बेहतर कारकर्दगी दिखाएं। पंजाब में क्या होगा? जी, पंजाब भी हम इंशाल्लाह विन करेंगे। देखे, यहाँ पे भी जियाला वजीर आला होगा, जैसे जरदारी साहब ने भी ये फरमाया है। मैं ये समझता हूँ कि पंजाब की जो सूरत हाल है, बाकी दूसरे दोस्तों के बारे में मैं उस तरह तो नहीं कह सकता, मगर मैं अपने हवाले से बड़े कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ कि मैं जब भी खड़ा होता हूँ हार जाता हूँ। बाकी जहांगीर साहब, आप क्यों हार जाते हैं? यही बात मैं सोचता रहता हूँ कि ये मैं हार जाता हूँ या दूसरा जीत जाता है। और मेरा ख्याल है कि जितना मैंने सोचा है दूसरा ही जीत जाता है, वरना बदड़ हारने वाला नहीं। अच्छा फजल साहब, पंजाब को तो छोड़े, लाहौर का सियासी नक्शा आपको कैसा नजर आ रहा है? पहले तो आप सियासी नक्शे को छोड़े, लाहौर के अपने नक्शे पे गौर करें जरा। इस मौजूदा पंजाब की हुकूमत ने पूरे लाहौर को तबाह करके रख दिया। तबाह करके रख दिया? पूरे लाहौर में बेपनाह तरक्याती काम हो रहे हैं। वेरी सैड जुनैद साहब, आप इसको तरक्याती काम कहते हैं? सारे लाहौर का कल्चर ही तबाह करके रख दिया यार। सारी सड़कें पुट के रख दिया, हर जगह पे पुल बन रहा है। ये कौन सा लाहौर है? आप नहर को देखे जरा, सारी नहर के इर्द गिर्द लोया ही लोया, लोया ही लोया। आपको पूरी दुनिया पे कहीं भी लोहे और पानी का कॉम्बिनेशन नजर आया? क्या फायदा है नहर के इर्द गिर्द लोया लगाने का? मासवाए इसके कि वहां पे चलो दरख्त भी लगे हुए हैं। अगर आपको कहीं दरख्तों में से निकल के भूंड लड़ जाता है तो आपको चाबी नहीं ढूंढनी पड़ती, आप उसी जंगले के साथ रगड़ लेते। साढ़े लाहौर का कल्चर ही तबाह कर दिया। लाहौर का कल्चर तो ये होता था जुनैद साहब कि ट्रैफिक में आपकी गाड़ी फंसी हुई है, पीछे से खोती डेरी वाला आपको आवाज लगा रहा है, ओए बदड़ जिगड़, ओए अल्लाह ने गड्डी दे दी थी तो सैडल काट ओए। वो आवाज ही हम सुनने को कान तरस गए। आप यकीन करें, मैं तो इतना उदास हो गया हूँ, बेटा तो जी चाह रहा है कि गुजराला शिफ्ट हो जाओ। क्यों? वहां पे सुना भी ये आवाजें सुनने को मिलती। वैसे जुनैद भाई, अगर आप गौर करें ना तो ये नून लीग वालों ने इन तरक्याती कामों की आड़ में बड़े ही तरीके के साथ पीपल्स पार्टी को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है। आप देखें, पहले इन्होंने लाहौर से भैंसे निकाली है, उसके बाद इन्होंने टांगे निकाले हैं, उसके बाद ये नक्शों के पीछे पड़ गए हैं, फिर चिंची वाले इनको नजर आना शुरू हो गए। चीजों का पीपल्स पार्टी से क्या ताल्लुक है? जी, यही तो पीपल्स पार्टी का वोट था जो इन्होंने बड़े आराम से लाहौर से बाहर कर दिया।
اور اب کہتے ہیں کہ لاہور باڑا ہے. آپ ان سے کہیں ان ساری چیزوں سے پابندی اٹھائے, ان کو واپس لاہور میں داخل ہونے کا موقع دے. آپ یقین کریں کہ پیپلز پارٹی کو ایک ایک محض 2 ووٹ ڈالے. میرا مطلب ہے کہ ان بھینسوں والے گڑوں سے 2 ووٹ ڈلیں گے پیپلز پارٹی. دیکھیں نا, یہی لوگ تو لاہور کی ثقافت تھے, لاہور کی پہچان تھے. ایسے معصوم لوگ, ایسا اچھا زمانہ ہوتا تھا, ایسا سادہ زمانہ. مجھے اچھی طرح یاد ہے, میرا ایک دوست ایک لڑکی کو کہتا ہے میرے دل میں آ جاؤ. وہ لڑکی آگے سے غصے میں کہتی ہے اتارو جوتا. کہتا نہیں ویسے ہی آ جاؤ, تم نے کون سا مسجد میں آنا ہے. لو, ایسی سادگی اب نظر آتی ہے. اب تو دوست یار اتنے تیز ہو گئے ہیں, دور سے ہی لڑکی کو دیکھ کے کہہ دیتے ہیں کوئی نولا چھیڑی ہو, ماڑا نہ لی ہو. یہ تھا آج کا حسب حال. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویک. اللہ حافظ.